भले वक्तों में दादी जान ट्रेन में सफर कर रही थी। पसमानदा से गांव में पली बड़ी सादा सी जट्टी ने जरा सख्त तबीयत पाई थी। अपने बेटों और पोतों को एक ही मुख्तसर मगर जामे दुआ देती, शाला जग मोहताज हुई, अल्लाह करे कि दुनिया तुम्हारी मोहताज हो। जबकि मुखालफीन को ऐसी एक लफ्सी बदुआ देती कि उनके पुरखों की कब्रें भी सुलग उठती। किस्सा यूं है कि उनकी सीट की ऊपर वाली बर्थ पर एक खातून पांव लटकाए बैठी थी। नादानिस्ता उसका पांव दादी मरहूमा के सर से टकरा गया तो उन्होंने खातून को वार्निंग दी कि दोबारा उसकी ऐसी किसी हरकत से नागहानी सूरत हाल पेश आ सकती है। थोड़ी देर बाद गैर इरादी तौर पर मुसाफिर औरत का पांव फिर उनके सर से आ लगा। दादी हजूर ने खातून के पांव पकड़कर उसे पूरी कुव्वत से नीचे खींच लिया। बेचारी मुंह के बल आ गिरी। मरहुमा अपना ये वाक़या सुनाकर आखिर में फरमाती, उसके बाद बाकी का सफर खैरियत से गुजरा। एक मर्तबा दादी मोहतरमा ने बस में भी सफर किया था। आप लारी अड्डे पर पहुंची तो मतलूबा बस मुसाफिरों से खचाखच भरी हुई थी। ड्राइविंग सीट खाली थी। आप उसी पर बराजमान हो गई। ड्राइवर आया तो उसने दादी जान को उठने को कहा। उन्होंने साफ इनकार कर दिया। ड्राइवर ने उन्हें समझाते हुए कहा कि अम्मा जी, दरअसल यहाँ बैठकर मैंने लारी चलानी है। बेइज्जती खातून ने अपनी हठ दर्मी बरकरार रखते हुए जवाब दिया, बेटा तुम कहीं और बैठकर लारी चला लो, मैं तो यहीं बैठूंगी। एक नाखुशगवार सा वाक़या सरदार हरनाम सिंह के साथ भी पेश आया था। वो रात के क्लब से लड़खड़ाते कदमों के साथ निकलकर अपनी गाड़ी में बैठा तो घबरा कर बाहर निकला और टेलीफोन बूथ से पुलिस का नंबर मिलाकर फरियाद की, जल्दी आओ मित्रों, कोई चोर का पुत्र मेरी कार से स्टीयरिंग, गियर, ब्रेक वगैरह निकाल कर ले गया है। परेशान हाल सरदार पुलिस के इंतजार में दोबारा गाड़ी में जाकर बैठा तो एक दफा फिर उछल कर निकला और पुलिस को कॉल करके चीखा, वाह गुरु की जय, आने की जरूरत नहीं भाइयों, मैं गलती से पिछली सीट पर बैठ गया था। कुदरत का करिश्मा देखिए कि हरनाम सिंह की कार की पिछली सीट और हमारी गाड़ी की ड्राइविंग सीट में हैरत अंगेज मुमासलत पाई जाती है। आपकी दुआ से हम एक अदद पुरानी जापानी कार रखते हैं। वैसे जापानी होने की तो उस पर तोहमत बाकी रह गई है। मैकेनिक हजरात ने जुगाड़ लगा लगा कर उसके तने नातवा में चीनी, ताइवानी, कोरियन और पाकिस्तानी पुर्जे इस तरह फंसाए हैं कि वो वतन अजीज की तरह चूं चूं का मुरब्बा हो गई। उसे मुख्तलिफ ममालिक के पुर्जे इस तरह बाहम मिलकर चला रहे हैं जैसे दुनिया के दर दर से हमारे कशकोल में पड़ने वाली इमदाद ये मुल्क रवां रखे हुए। वो जो फरमाया गया है कि अमीर लोग दिल के डॉक्टरों के पास इसलिए ज्यादा जाते हैं ताकि लोगों को बावर कराया जा सके कि उनके सीने में भी दिल है। इसी तरह हमारी कार भी हफ्ते में 2 दिन जरूर वर्कशॉप में जाना पसंद करती है ताकि देखने वालों को यकीन हो जाए कि उसके सीने में भी इंजन है। इस गाड़ी के पेट्रोल और सीएनजी सिस्टम में पाकिस्तान और भारत की तरह शदीद इख्तलाफात पाए जाते हैं। पेट्रोल का निज़ाम ठीक कराया जाए तो सीएनजी किट खराब हो जाती है और उसे दुरुस्त कराएं तो कार्बोरेटर जवाब दे जाता है।
یہ وزیروں اور افسروں کی طرح تیل اور گیس کو مال مفت سمجھ کر پھونکتی ہے، اور اس بارے میں مستریوں کی مشترکہ رائے ہے کہ یہ مرض عشق ہے، جاتا نہیں۔ اپنی کار کی بے شمار خوبیوں کے باوجود ہم اس کے احسان کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں کہ وہ ہر روز ہمیں گاؤں سے جائے وکالت ضلع کچہری پہنچا دیتی ہے۔ بچے کئی دفعہ اسے تبدیل کرنے کا پرزور مطالبہ کر چکے ہیں، ہم ہر بار وعدہ بھی کرتے ہیں، مگر اقتصادی وجوہ کی بنا پر یہ وعدہ کبھی وفا نہیں ہوا۔ ایسے میں ہم بچوں کو کسی گھاگ سیاستدان کی طرح تسلی دیتے ہیں کہ یہ جاپانی چیز ہے بچوں، اب اس جیسی مضبوط گاڑیاں کہاں ملتی ہیں۔ ویسے یہ بھی ہم سفید پوشوں کا عجیب وتیرہ ہے کہ اگر نئی سائیکل خریدنے کی استطاعت نہ رکھتے ہوں تو اپنی ترسی سائیکل کو تھپتھپا کر کہتے ہیں، یہ انگریز دور کا حلالی لوہا ہے جناب، آج کے 2 نمبری دور میں ایسی سائیکل کون بناتا ہے۔ مگر وسائل ہاتھ آتے ہی نئی گاڑی یا سائیکل خرید لیتے ہیں اور کہتے ہیں نئی چیز نئی ہوتی ہے بھائی صاحب، پرانی گاڑیوں کا ان سے کیا مقابلہ۔ اپنے ملک کے بارے میں بھی ہمارا رویہ کچھ ایسا ہی ہے۔ جب تک یورپ یا امریکہ کا ویزا نہیں ملتا، ہم کو وطن کی لو بھی ہے پیاری، غیروں کی باد صبا سے گنگناتے ہیں۔ لیکن جو ہی باہر جا کر آباد ہوتے ہیں، غیروں کی باد صبا کے گن گانے لگتے ہیں۔ پہلی ہی چھٹی پر آ کر دوستوں کو بتاتے ہیں، میں نے تو فیملی کی امیگریشن کے لیے بھی اپلائی کر دیا ہے یار، یہ پاکستان بھی کوئی ملک ہے رہنے کے لائق۔ بہرحال ہم ان لوگوں میں سے نہیں، ہمیں اپنی گاڑی سے بھی قلبی لگاؤ ہے اور ملک سے بھی۔ مگر کیا کیا جائے کہ دونوں اپنے چال چلن کی بدولت دنیا کو انٹرٹین کرنے کا کوئی موقع ضائع نہیں کرتے۔ مہذب دنیا میں ملک کی لاری کے حقیقی ڈرائیور عوام کے منتخب نمائندوں کو تسلیم کیا جاتا ہے، مگر ہمارے ڈرائیور اشروں سے مجبوراً ہرنام سنگھ کی طرح پچھلی سیٹ پر بیٹھ کر اسے چلانے کی صحیح کر رہے ہیں۔ جہاں اسٹیئرنگ ہوتا ہے گیئر نمبر 1۔ سخت مزاج دادیاں ڈرائیونگ سیٹ پر خود بیٹھی ہیں، جو انہیں حکم دیتی ہیں کہ تم کہیں اور بیٹھ کر گاڑی چلاؤ، ہم تو یہیں بیٹھیں گے۔ نچوڑ یہ ہے کہ اگر اس اسلوب سے ملک کی گاڑی رواں رکھی جائے تو وہ ہماری جاپانی کار کی طرح چلتی ہے کہ نہ انجن کی خوبی نہ کمال ڈرائیور، چلی جا رہی ہے خدا کے سارے۔